बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद कैपिटल वन टीवी से। मैं हूँ आलिया कैसर और हम बात करेंगे एक ऐसी आवाज़ के हवाले से, कैसे चेहरे के हवाले से, कैसे शख्स के हवाले से कि जिन्हें हम चुने हुए लोगों में से मानते हैं। हर इंसान के नसीब में ना तो ऐसा किरदार आता है, ना ही ऐसी सलाहियत आती है, ना ऐसी ज़िंदगी आती है और ना ही ऐसी मौत आती है। हम सैयद अली शाह गिलानी साहब के बारे में बात करेंगे, जिन्हें ना सिर्फ जद्दोजहद आज़ादी कश्मीर का चेहरा माना जाता रहा, आवाज़ माना जाता है, बल्कि अगर मुझसे ज़ाती तौर पर पूछा जाए तो मैं पर्सनली बिलीव करती हूँ कि वो ख़ुद तहरीक थे। वो शख्स जिसने जुल्म और बर्बरियत के ख़िलाफ़ अलम बुलंद किया एक ऐसे वक्त में कि जब बड़ा आसान था उनके लिए कि वो इस जुल्म के आगे झुक जाते, इसका हिस्सा बन जाते और लोगों के लिए आवाज़ बुलंद ना करते। लेकिन इसके बावजूद भी भारत के काले करतूत, काले कारनामे, काला चेहरा लोगों के सामने वो लेकर आए। आज़ाद कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो आज तो वहाँ सोग का ऐलान किया गया है। पाकिस्तान की बात करते चलें तो पाकिस्तान में सोग का ऐलान है। अगर हम मकबूजा कश्मीर की बात करते चलें तो वहाँ तो सफ़े मातम बिछ चुकी है। इसलिए कि सिर्फ सैयद अली शाह गिलानी किसी एक शख्सियत का नाम नहीं है, बल्कि उनके चेहरे में हर वो नौजवान और हर वो शहीद का चेहरा है कि जिसने आज़ादी कश्मीर के लिए अलम बुलंद किया, आवाज़ बुलंद की, इस तहरीक का हिस्सा बने, इसके लिए लड़ते रहे, जद्दोजहद की। 92 बरस की उम्र में वो इस जहान फ़ानी से कूच कर गए। गो कि उन्हें कई तरह की सोबतों और बीमारियों का सामना, कैदोबंद की सोबतों से अगर हम निकल भी जाएँ तो ये वो शख्सियत थे कि जिन्होंने तवील अरसे तक जद्दोजहद आज़ादी के लिए आवाज़ भी बुलंद की, काविशें भी की, कोशिशें भी की, नई जनरेशन को एक रास्ता, एक जहत भी दी और इसके साथ साथ भारत के जो जुल्म है उनके ख़िलाफ़ भी डटे रहे। बड़ा उनके बहुत से ऐसे स्लोगन हैं जो बहुत ज़्यादा मशहूर हुए, लेकिन उनका एक स्लोगन की अगर हम बात करते चले, पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तान के हैं। ये वो जुमला है कि जिसने वाज़े कर दिया कि तहरीक आज़ादी कश्मीर का लीडर ये कहता है कि हम पाकिस्तान का हिस्सा हैं और हमें पाकिस्तान के साथ ही जाना है। और यहाँ तक कि उनके जस्ते खाकी को भी पाकिस्तानी परचम में ही लपेटा गया। अब इतना बड़ा शख्स और इतनी बड़ी हमागिरियत शख्सियत का मालिक जब इस दुनिया से रुखसत होता है, पाकिस्तान का नाम, पाकिस्तान का परचम जिसमें उनको लपेटा जाता है, उनको एक आला एजाज़ दिया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ वो भारत जिसने उनको ज़िंदगी में भी ये कोशिश की कि वो ज़िंदगी ना जी सके, वहीं पर उसने मरने के बाद भी ना सिर्फ उनके जस्ते खाकी को छीन लिया, बल्कि मज़ार शहदा की अगर हम बात करते चले, यानी वो चौक जो कि श्रीनगर में मशहूर तरीन चौक है, उन शहदा के हवाले से कि जिन्होंने आज़ादी की तहरीक में अपनी जानें निछावर की, शहीद हुए, शहादत के रुतबे पर फाइज हुए, उस चौक में वो चाहते थे कि उनकी तदफीन की जाए। लेकिन भारत वहाँ पर यानी उस मज़ार शहदा में सैयद अली शाह गिलानी की तदफीन नहीं चाहता था। तो यही वजह है कि ऐन तदफीन के मौके पर वो उनकी मैयत को छीन कर ले गया। यानी आपने जिस इंसान को ज़िंदा नहीं रहने दिया, आपने उसको मौत के बाद भी सुकून से उनकी वसीयत के मुताबिक तदफीन नहीं दी। तो हम सोच सकते हैं कि भारत किस कदर खौफज़दा है इन शहदा से, इनकी कुर्बानियों से, इनके हौसले से कि वो एक मुर्दा शख्स को, एक शहीद शख्स को भी दफन नहीं होने दे रहा वहाँ जहाँ वो चाहता है। और अगर हम ज़िंदा की बात करते चलें तो फिर इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अपनी ज़िंदगियों को कितने बेहतर अंदाज में अपने तरीके से गुजारने की भारत मकबूजा कश्मीर के रिहायशियों को इजाज़त देता होगा। बहरहाल जी, सैयद अली गिलानी शाह के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानी भी, मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, यानी कि बॉर्डर के दोनों तरफ अगर हम बात करते चलें तो इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है। एक बहुत बड़ा नाम, एक बहुत बड़ी तहरीक, इसके का जो बाब है वो ये कहा जा रहा है कि इसके साथ ही बंद हो गया। लेकिन ऐसा नहीं है। हमने ये देखा कि जब जब शहदा ने कुर्बानियाँ दी हैं, जब जब शहदा इस दुनिया से रुखसत हुए हैं, तब तब तहरीक आज़ादी कश्मीर को एक नई जहत मिली है। हम बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की बात करते चलें तो इतनी यंग शहादत शायद ही हमने देखा हो कि इस तरह की शहादत के बाद हौसले इतने बुलंद हुए हों। यानी बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी इस दुनिया से रुखसत होते हैं तो भारत का मानना यह है कि शायद वो दीगर नौजवानों को डराने धमकाने में कामयाब हो जाएगा। लेकिन हमने देखा कि इस शहादत से जो तहरीक जिस जहत ने जन्म लिया वो कहीं जाके नहीं थमी। और यकीनन सैयद अली शाह गिलानी की बात करते चलें तो उनके जो नज़रियात और उनके जो अफकार थे, उनका जो किरदार था, उनकी जो सलाहियतें थी, उनका जो चेहरा था, उनके जो अल्फाज थे, वो हकीकी मायनों में मकबूजा कश्मीर के नौजवानों ने अपना रोल मॉडल उनको मानते हुए अपनी ज़िंदगी का नस्बुलैन बना लिया था।
سید علی شاہ گیلانی یا ان کی طرح کے اگر ہم دیگر شہداء کی بات کرتے چلیں اور ان غازیوں کی جو ابھی بھی جیلوں میں اس وقت آزادی کی تحریک کا ایک حصہ ہیں، ایک بہت بڑا دھچکا یقیناً سید علی شاہ گیلانی کے جانے سے ان کو لگے گا، اس تحریک کو بھی پہنچے گا، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس طرح کے دکھ، غم اور غصے جہاں پر ماؤں کے حوصلے پست نہیں کر سکا بھارت اتنے ظلم و جبر کے بعد بھی، تو ایک ایسے شخص کے جانے کے بعد یقیناً تحریک کو آگے لے کر چلنے والے بڑے نام ہیں جو کہ اس کو آگے بڑھائیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس وقت تحریک آزادی کشمیر کے جو مختلف لوگ ہیں جو لڑ رہے ہیں، جو لیڈرز ہیں، جو بانیان میں شمار ہونے والے لوگوں کا اگر ہم تذکرہ کرتے چلیں تو سید علی گیلانی ایک بہت بڑا اس میں نام تھے، سوپور میں پیدا ہوئے، کشمیر کی مٹی سے، اس سوئل سے ان کو بہت زیادہ لگاؤ تھا، لیکن ہمیشہ اس کے لیے لڑے اور انہوں نے یہی بات کی کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہوں گے اور پاکستان اور کشمیر ایک ہے۔ دوسری طرف بھارت کو اس بات سے بہت زیادہ تکلیف تھی، یہی وجہ ہے کہ ان کو قید و بند کی صحبتوں سے بھی گزرنا پڑا، اور جب ہم ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ ایک زمین سے اٹھا 1947 میں جو وہ پاکستان جو ہے وہ الگ ہو جاتا ہے یا ہندوستان اور پاکستان کا فیصلہ ہوتا ہے اور کشمیر کا فیصلہ نہیں ہو پاتا تو کچھ نوجوان جو ہیں وہ ایک گروپ بنا کر آگے بڑھ جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ پڑھے لکھے انسان تھے، اورینٹل کالج سے انہوں نے گریجویشن کی، اپنی اسٹڈی کو بھی آگے رکھا اور اس کے ساتھ ساتھ سیاست کا بھی ایک بڑا اہم حصہ رہے۔ 1972 کی بات کریں، 1977 سمیت 3 بار وہ قانون ساز اسمبلی جو ہے اس کے ممبر بھی منتخب ہوئے۔ یہ بھی آپ کو بتائیں کہ انہوں نے مسلم یا پھر پاکستان نواز اتحاد جو تھا اس کے حوالے سے بات کریں تو ان کے اتحاد کے ساتھ بھی وہ شامل رہے اور فاروق عبداللہ جو ہے اس کو شکست دینے میں بھی بڑے کامیابی انہوں نے حاصل کی، لیکن جو کہ ہم جانتے ہیں جس طرح کی کرپشن، جس طرح کی ووٹ ریگنگ اور جس طرح کے معاملات ہوتے ہیں دنیا کے سامنے ہیں، وہ ایک سیاست کا حصہ نہیں بن سکے۔ اگر وہ بن جاتے تو یقیناً کشمیر کا فیصلہ بہت جلد ہو جاتا۔ تاہم اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق وہ بھی یہ بات کرتے رہے کہ اس کو جلد از جلد حل کیا جائے، تاہم پاکستان کے کردار کو انہوں نے بہت زیادہ سراہا۔ آج وہ ہم میں موجود نہیں ہے۔ اگر بھارت کے ظلم و ستم کی چھوٹی سی بات ہم کرتے چلیں تو جہاں ان کو 20 برس زندگی کی انہوں نے مختلف قسم کی قیدوں میں، صحبتوں میں گزارا، گھر میں ان کو نظر بند رکھا گیا، 1981 میں ان کا پاسپورٹ لے لیا گیا، پھر ایک فارم ان کو دیا گیا کہ جی آپ اس کو فل کریں، اس میں بھارت کا تذکرہ تھا، اگر وہ فل کر دیتے تو ان کی نیشنلٹی بھارت لکھی جاتی، جو ان کو قبول نہیں تھی، یہی وجہ کہ سید علی گیلانی نے وہ فارم واپس کر دیا اور یوں وہ پاسپورٹ کے بغیر ہو گئے۔ 2006 میں انہیں بھارت نے پہلی بار، 1981 سے ان پر پابندی تھی، 2006 میں ان کو حج کے لیے صرف اجازت دی گئی، اللہ تعالیٰ نے جس کو اپنے گھر بلانا ہو، اور پھر 2007 میں جب وہ کڈنی کے کینسر سے سفر کرے تھے، اس کے باوجود بھی بھارت کے ظلم و ستم انہوں نے سہے، قید و بند کی صحبتیں سہیں، اپنے گھر میں بھی نظر بند رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ظلم و جبر کے جو سلسلے ہیں وہ دنیا سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ کیپٹل ون ٹی وی کے پلیٹ فارم سے ہم نے سید علی گیلانی صاحب کو ایک خراج تحسین، خراج عقیدت پیش کیا اور نوجوان نسل کو ان کی طرح سے ایک رول ماڈل کے طور پر ان کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی ایک ترغیب بھی ہم دیتے ہیں۔ جب ہمیں حق اور باطل کے مارکے میں تمیز کرنی ہے تو پھر حق کے لیے ڈٹ جائیے، یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کی سائڈ پر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے سید علی گیلانی صاحب کو، ان پر پوری دنیا، اس وقت پوری دنیا میں بسنے والے جو کشمیری ہیں وہ سوگوار ہیں، پاکستانی ہیں وہ سوگوار ہیں، اور وہ لوگ جو کہ مسئلہ کشمیر کے حل کی حمایت کرتے ہیں وہ بھی ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا گو ہیں۔ ہماری طرف سے فی الوقت اتنا ہی، مزید ان کے حوالے سے، ان کی تحریک کے حوالے سے، ان کے ساتھیوں کے حوالے سے کچھ انفارمیشن ہم آپ تک لے کر آئیں گے آنے والے پروگرام میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے